बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, आज सुबह जैसे ही पूरी पाकिस्तानी कौम उठी तो एक गैर मामूली सा मंजर पाकिस्तान की कौम ने देखा। हमारी वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा पुलिस की वर्दी ज़ेबतन किए पुलिस की एक पासिंग आउट परेड में शरीक हुई। लेकिन अब लेने के देने पड़ चुके हैं। एक जानिब तो अपने वालिद को कॉपी भी किया जा रहा है और एक तरफ तो यह कहा जा रहा है कि पुलिस का मोराल इससे बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। तो मुझे शायद यह भी लग रहा है कि मरियम नवाज को कहीं अब पुलिस की वर्दी पहनने के बाद बहावल नगर में एसएचओ तैनात न कर दिया जाए ताकि वहां पर भी जाकर वो पुलिस का मोराल बुलंद करें। लेकिन इस हवाले से अब लेने के देने कैसे पड़ गए हैं और मामला किस तरह से इनके गले पड़ने जा रहा है। मरियम नवाज शरीफ साहिबा के खिलाफ एक बहुत बड़ा कदम उठा लिया गया है, लेकिन इससे भी ज्यादा अहम और तशवीशनाक खबर है फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान साहब के हवाले से, जो कि इस वक्त अडियाला जेल में कैद हैं। उन्होंने रिसेंटली, आपको पता है कि जो स्टेटमेंट्स दी, ईद से पहले एक स्टेटमेंट दी जिसमें उन्होंने मौजूदा आर्मी चीफ का खुलकर नाम लिया, खुलकर लंदन प्लान जो है वो मौजूदा चीफ और नवाज शरीफ साहब जो हैं उनके दरमियान एक डील उसे करार दिया और ये इमरान खान साहब का मौक़िफ़ था, स्टांस था। उसके बाद इमरान खान साहब की जब ईद के बाद समाअत हुई तो बड़ी बड़ी दीवारें लगा दी गईं, मीडिया को दूर कर दिया गया, पाबंदियां लग गईं, मीडिया के ऊपर पाबंदी लग गई कि इमरान खान से आप बात नहीं कर सकते। एहतसाब अदालत के जज जो हैं उन्होंने एक दबंग फैसला दिया। उन्होंने कहा कि ये सारी दीवारें आप गिरा दें और सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो उसी तरीके से हों जैसे इससे पहले होती थी। लेकिन आज एक हुक्मनामा उन्हीं जज साहब ने जारी किया है जिसमें इमरान खान साहब पर कुछ बहुत बड़ी पाबंदियां आयद कर दी गई हैं और अदलिया ने, जारी बात है, अनहोनी की है और इमरान खान साहब जो हैं उनके ऊपर भी पाबंदी आयद हो चुकी है और मीडिया जो है उसके ऊपर भी अदालती हुक्मनामे के अंदर एक पाबंदी आयद हुई है। इसके बाद अब इमरान खान साहब मौजूदा जो लीडरशिप है, मिलिट्री लीडरशिप भी और जुडिशल जो हमारी इस्टेब्लिशमेंट है उसके जो टॉप हायरार्की के लोग हैं उनके ऊपर अब इमरान खान साहब बात नहीं कर सकेंगे। लेकिन इस फैसले का मैं ज़रा तफसीली पोस्टमार्टम ज़रूर करूंगा। इसे हम ब्रेक डाउन करके कुछ चीज़ें जो हैं वो समझने की कोशिश भी करेंगे कि इस फैसले के अंदर कुछ बड़ी गैर मामूली सी चीज़ें हैं, तो वो डिस्कस करना भी बहुत ज़रूरी है। लेकिन अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक ज़रूर कर ले। बहुत से लोग हमारे चैनल्स को रिपोर्ट करते हैं क्योंकि उन्हें हमारा तर्ज सहाफ़त नहीं पसंद और तो खामोश करवाने का तरीका नहीं है। रिपोर्ट करने से ये होता है कि आपकी रीच कम हो जाती है। वो असर आप ज़ाहिर इस तरह से कर सकते हैं कि लाइक कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स कर दें। सबसे पहले इमरान खान साहब की अहलिया बुशरा बीबी की जो तर्जुमान है मशाल यूसुफजई, उन्होंने कहा है कि हमारे खदशात हैं कि शब बारात पर बुशरा बीबी के खाने में जहर मिलाया गया और इस सब के अंदर इन्होंने कहा है कि हमारे खदशात हैं कि उन्हें जहर दिया गया। हमें पता चला शब बारात पर बुशरा बीबी के इफ्तार के खाने में टॉयलेट क्लीनर के 2-3 कतरे मिलाए गए। उस खाने के बाद से बुशरा बीबी की सेहत खराब हुई और अब उनकी सेहत रोज बिगड़ती जा रही है। उन्होंने कहा कि गिरफ्तारी से पहले बुशरा बीबी को ब्लड प्रेशर और शुगर समेत कोई मसला नहीं था। गिरफ्तारी के बाद से उनकी सेहत खराब है, कुछ ना कुछ तो जरूर हुआ है। अदालत 3 हफ्तों से कह रही है कि बुशरा बीबी के मेडिकल टेस्ट करवाए जाएं। मेडिकल टेस्ट उस वक्त क्यों नहीं हुए थे? कौन था जो मेडिकल टेस्ट में रुकावट डाल रहा था? इन्होंने मजीद कहा कि अदालत ने एंडोस्कोपी और ब्लड टेस्ट की हिदायत की थी। एंडोस्कोपी से पता चला कि मेदे में जख्म और सोजिश है। अदालत के अहकाम के बावजूद बुशरा बीबी का ब्लड टेस्ट नहीं करने दिया गया। हमने यह भी कहा कि ब्लड टेस्ट अल शिफा से कराएं, क्रॉस चेक शौकत खानम से कराएं। ब्लड टेस्ट से ही पता चलता है कि खून के अंदर, जिस्म के अंदर जहर का अंसर मौजूद है या नहीं। उन्होंने मजीद कहा कि 2 दिन पहले भी बुशरा बीबी को सीने और बाएं बाजू में दर्द था। जेल की डॉक्टर ने ईसीजी की तो वो ईसीजी नॉर्मल नहीं थी। जेल डॉक्टर ने कहा कि जेल इंतजामिया को इन्फॉर्म करती हूं ताकि पिम्स के डॉक्टर आकर चेकअप करें। अदालत की डॉक्टर ये बताया गया कि जेल की जो डॉक्टर है वो दिन 12 बजे इंतजामिया को बताने गई और 5 बजे बाहर आई। हमारे शोर मचाने और आवाज उठाने पर रात 11 बजे पिम्स के डॉक्टर आए। रात 11 बजे के बाद बुशरा बीबी की दोबारा ईसीजी हुई। उन्होंने कहा कि बेनजीर भुट्टो या मरियम नवाज की बात होती है तो वो सियासी शख्सियात हैं। बुशरा बीबी सियासी शख्सियत नहीं, घरेलू खातून है। उनको सिर्फ इसलिए निशाना बनाया जा रहा है कि वो बानी पीटीआई की अहलियां हैं। तो यानी बुशरा बीबी के हवाले से जो कंसर्न्स हैं वो अच्छे खासे सीरियस हैं। ये सिर्फ एक मुद्दा है जो कौम के सामने रखना और इसे ज्यादा हाईलाइट करना भी इस वक्त बहुत ज्यादा जरूरी है। अब जरा आगे बढ़ते हैं, मरियम नवाज शरीफ साहिबा वाले मामले पर आते हैं। फिर इमरान खान साहब के खिलाफ एक फैसला आया है और वो फैसला पाबंदियां लेकर आया है, इमरान खान साहब की जुबान बंदी लेकर आया है। और अब इमरान खान साहब ऑब्वियसली अदालती अहकाम पर अमल करना तो जरूरी है, उसे चैलेंज करते हैं या क्या करते हैं उस पर भी बात करेंगे।
مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں وہ آج ظاہری بات ہے آپ کو پتہ ہے کہ تصویریں، فوٹو آپس اور ایک ان کی پی آر کیمپین، تندوروں کے دورے، گندم کی کٹائی، بھارتی یاتریوں کی مریم کے ساتھ سیلفیز، اسکولوں کے دورے، گھروں کے دورے، ہر چیز الٹی پڑتی ہے. ابھی تک کوئی ایک مریم نواز شریف صاحبہ کا پی آر کا آپ اسے سٹنٹ کہہ لیں یا جو بھی اچھا لفظ بول لیں تو آپ کہہ لیں کہ پی آر کے لیے وہ گئیں اور ان کا فائدہ ہوا ہو تو مجھے بتائیں. ہر چیز الٹی ان کے گلے پڑتی ہے، کچھ ایسی قسمت ہے. اب وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف جو ہے انہوں نے پولیس کی پاسنگ آؤٹ پریڈ میں پولیس یونیفارم پہن کر شرکت کی. اچھی چیز ہے کہ کم از کم یہاں پر وہ گئیں، یہ اچھی چیز ہے میں کہہ رہا ہوں، کیونکہ پولیس کا مورال انہوں نے بلند کیا. اب اس سب کے اندر مریم نواز شریف نے کہا کہ وزیر اعلیٰ کی کرسی اللہ تعالیٰ نے مجھے دی ہے اور مجھے آگ کا دریا عبور کر کے یہاں تک پہنچنا پڑا ہے. بالکل یہ قوم اس آگ کے دریا کو سمجھتی ہے یہ قوم، اور اس قوم کو ادراک ہے کہ کیا کیا کچھ کیا. کیونکہ مریم نواز شریف صاحبہ نے کہا تھا کہ وہ راستہ جو بوٹ پالش کر کے اقتدار کی طرف آتا ہے اس کا مجھے بھی پتہ ہے. تو ظاہری بات ہے انہیں ادراک تو اس وقت بھی تھا، ان کی سٹیٹمنٹ ہے، لیکن اس کے بعد ان کے چچا جو ہیں وہ مشہور ہے اس کام کے لیے اور ایکسپرٹ سمجھے جاتے ہیں. اب اس سب کے اندر مریم نواز نے کہا کہ خوشی ہوئی پولیس پاسنگ آؤٹ پریڈ میں 650 خواتین اہلکار شامل ہیں. پولیس میں خواتین اہلکاروں کی ڈیوٹی دیکھ کر خوشی ہوتی ہے. آئی جی پنجاب سے کہا ہے کہ 7000 خواتین پولیس اہلکار کم ہیں، اس تعداد میں اضافہ ہونا چاہیے اور دیگر باتیں بھی کی. لیکن اب یہ معاملہ واپس ان کے اپنے گلے پڑ چکا ہے اور پنجاب پولیس کی وردی پہننے پر وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے خلاف مقدمہ درج کرنے کی درخواست جو ہے وہ دائر کر دی گئی ہے. درخواست آفتاب باجوہ ایڈوکیٹ کے توسط سے دائر کی گئی ہے. مریم نواز نے پولیس کی آفیشیل وردی پہنی، یہ درخواست کا متن ہے. درخواست گزار کا موقف ہے کہ قانون کے مطابق کوئی بھی شخص ریاستی اداروں کی وردی نہیں پہن سکتا. پولیس کو مریم نواز کے خلاف درخواست دی مگر پولیس نے کارروائی نہیں کی اور عدالت پولیس کی وردی پہننے پر مریم نواز کے خلاف اندراج مقدمہ جو ہے اس کی درخواست دائر کرے. اچھا اس سب کے اندر یہ سیشن جج جو ہیں ان کی عدالت کے اندر لاہور میں یہ بیسیکلی پٹیشنز دائر کی گئی ہیں اور مزید پٹیشنز جو ہیں وہ بھی اب سامنے آ رہی ہیں اور مزید اس سب کے اندر کیسز ایون پولیس والوں کے اوپر بھی اور باقیوں کے خلاف بھی اس کے اندر جو چیزیں ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں. ناؤ دس از سم تھنگ ویری بگ اینڈ ویری سمبولک، اور ظاہری بات ہے یہ بھی الٹا ان کے اپنے گلے پڑ سکتا ہے. اب ذرا آ جاتے ہیں احتساب عدالت والے معاملے کے اوپر، کیونکہ جلدی جلدی میری کوشش ہے خبریں میں ساری آپ کے سامنے کور کر دوں. عمران خان صاحب کے خلاف ایک ٹرائل چل رہا ہے اڈیالہ جیل میں، باقی تو انہیں سزائیں دے دی گئیں، وہ ختم بھی ہونے والی ہیں، ان میں بھی ڈیلیئنگ ٹیکٹکس اپنائے جا رہے ہیں. جیسے عدت میں نکاح کیس میں رضوان عباسی پیش ہی نہیں ہوتا اور سائفر کیس میں بھی ڈیلیئنگ ٹیکٹکس اینڈ آل آف دیٹ قوم دیکھ رہی ہے. 190 ملین پاؤنڈ سکینڈل ہے وہ، اس کا احتساب عدالت کے جو نئے جج ہیں، اس سے پہلے محمد بشیر صاحب تھے، اب ناصر جاوید رانا صاحب ہیں، تو یہ جو جج صاحب ہیں انہوں نے بیسیکلی ایک فیصلہ دیا ہے اور جج صاحب نے پہلے تو ایک اچھا فیصلہ دیا. آپ یہ دیکھیں کہ جج صاحب کی طرف سے یہ فیصلہ آیا کہ یہ جو دیواریں لگائی گئی ہیں جن میں پھر عمران خان صاحب نے اس دن پھر گفتگو بھی کی، بینچ پہ کھڑے ہو کے 9 فٹ کی دیوار کھڑی کر دی گئی اور عمران خان صاحب نے اوپر سے کھڑے ہو کے بینچ رکھ کے صحافیوں کو کہا کہ یہ جنگل کے بادشاہ کا میں نے نام لیا ہے، اس کی وجہ سے میرے خلاف یہ ہوا ہے. یعنی پہلا بیان خان صاحب کا تھا ڈائریکٹ نام لے کر، دوسرا خان صاحب نے اشارہ دے دیا. جیسے اس سے پہلے بھی خان صاحب کہتے تھے نیوٹرلز، خان صاحب نے ایک لفظ رکھا تھا، مسٹر ایکس مسٹر وائی نام رکھا تھا، تو اب خان صاحب نے جو نیا ایک اشارے کنایوں میں لفظ دے دیا ہے وہ ہے جنگل کا بادشاہ. تو ظاہری بات ہے اس سے بھی پرابلم ہے. اب احتساب عدالت کے جج ناصر جاوید رانا نے فیئر ٹرائل کی بانی پی ٹی آئی کی درخواست پر بڑا حکم جاری کرتے ہوئے بانی پی ٹی آئی عمران خان اور بشرا بی بی کو ریاستی اداروں اور ان کے آفیشلز کے خلاف بیان بازی سے روک دیا ہے. یعنی کہا گیا ہے کہ ریاستی ادارے اور ریاستی اداروں کے آفیشلز، ریاستی اداروں میں آپ کی جوڈیشری بھی اور آپ کی آرمی بھی آتی ہے. عدالت نے دوران ٹرائل کمرہ عدالت میں ریاستی اداروں اور ان کے آفیشلز کے خلاف اشارتاً بات کرنے سے بھی روک دیا ہے کہ عمران خان صاحب اشارے کنایوں میں بھی ان کے حوالے سے بات نہیں کر سکیں گے. اور یہ صرف وربل ڈائریکشن نہیں ہے، یہ ایک باضابطہ باقاعدہ حکم نامہ ہے. حکم نامے میں کہا گیا ہے کہ کہیں میڈیا سیاسی اشتعال انگیز بیانیے جو ریاستی اداروں اور ان کے آفیشلز کو ٹارگٹ کرتے ہوئے ہوں وہ پبلش کرنے سے پرہیز کرے. یعنی میڈیا کے لیے بھی حکم نامہ جاری کر دیا گیا کہ اگر تو عمران خان صاحب کوئی ایسی بات کرے، اور ویسے ایک سیاسی شخص سیاسی بات نہیں کرے گا تو کیا کرے گا؟ ظاہری بات ہے اشتعال انگیز کوئی بھی بات میڈیا کو اس کے اندر سینسٹیو ہونا چاہیے اور میڈیا کے اوپر بھی پابندی لگا دی گئی ہے. اچھا اس سب کے اندر کہا گیا ہے کہ الزام ہے کہ بانی پی ٹی آئی، یہ عدالتی فیصلے میں لکھا گیا ہے، الزام ہے کہ بانی پی ٹی آئی نے ریاستی اداروں کی قابل عزت شخصیت کے خلاف سیاسی اشتعال انگیز اور متعصبانہ بیانات دیے. یعنی کہ ریاستی اداروں کی انتہائی قابل عزت شخصیت کے خلاف عمران خان صاحب نے اشتعال انگیز، کہ لوگوں کو اشتعال ملے اور تعصب پر مبنی اور سیاسی بیانات دیے. عدلیہ
पाक आर्मी और आर्मी चीफ के हवाले से बयानात अदालती डेकोरम में खलल डालने के मुतरादिफ हैं। ऐसे बयानात इंसाफ की फराहमी के अमल में भी रुकावट का सबब बनते हैं। अदालती डेकोरम वाली बात मुझे समझ आ गई। फेयर ट्रायल और इंसाफ की फराहमी में ये बयानात कैसे खलल डालते हैं। जज साहब ने मैरिट्स पर केस सुनना है और सुनाना है, तो मुझे इसका नहीं पता, लेकिन जज साहब ने ये भी लिख दिया है। अब इसकी वजह से जज साहब के फेयर ट्रायल और इंसाफ की फराहमी के ऊपर कोई सख्ती आ रही है, उसका नहीं हमें अंदाजा। अच्छा, मजीद लिखा गया कि कोर्ट डेकोरम और फेयर ट्रायल के तकाजों का ख्याल रखना अदालत की जिम्मेदारी है। जेल हुकाम जेल अदालत को ईद से पहले की पोजीशन पर बहाल करें, लेकिन यानी अदालत के अंदर खुली अदालत हो, दीवारें ना हो, लेकिन रियासती इदारों और उनके ऑफिशियल्स के हवाले से इशारे से भी मुल्जिमान सियासी इश्ताल अंगेज और मुतासिबाना बयानात नहीं देंगे। यानी कि इमरान खान साहब इशारे किनायों में भी आर्मी चीफ या किसी भी रियासती इदारे, अदलिया या पाक आर्मी और इनके सरबराहान के खिलाफ बात नहीं कर सकेंगे। मीडिया अपनी रिपोर्टिंग को अदालती प्रोसीडिंग की हद तक महदूद रखेगा। यानी मीडिया सिर्फ ये बता सकेगा कि अदालत के अंदर वकील ने क्या दलाइल दिए, जज ने क्या रिमार्क्स दिए, और इमरान खान साहब से अगर मीडिया कोई बात भी करता है तो उसे मीडिया रिपोर्ट नहीं करेगा। ट्रायल की अदालती कार्रवाई के दरमियान वाले मुल्जिमान के बयानात मीडिया रिपोर्ट नहीं करेगा। यानी कि इस सब के अंदर जो बयानात दिए जाएंगे उनको मीडिया किसी भी तरह से रिपोर्ट नहीं करेगा। इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत के जज ने यह हुक्मनामा जो है, ये फैसला जो है, ये बाज़ाब्ता तौर पर, बाकायदा तौर पर जारी कर दिया है। खान साहब के ऊपर पाबंदियां लग गई हैं, मीडिया के ऊपर पाबंदी लग गई है, और वो एक सख्त तरीन बयानिया जो इमरान खान साहब अपनाए हुए थे, और उसी बयानिए की वजह से ये खबर आई थी। और सर जावेद साहब ने रिपोर्ट किया कि इंटेलिजेंस का ये एनालिसिस था, ये उनकी अंडरस्टैंडिंग थी कि आर्मी चीफ और दीगर जो सर्विस चीफ्स हैं, अगर वो गए प्रेसिडेंट वाले जॉइंट सेशन में नेशनल असम्बली के, तो उनके खिलाफ नारे लग सकते हैं, नारों का रुख उनकी तरफ हो सकता है, इमरान खान की रिहाई का मुतालबा सदर या वजीर आजम के बजाय उनकी तरफ हो सकता है। तो यानी इमरान खान साहब के ये जो बयानात हैं, इन्हें बहुत आप ये समझ सकते हैं इस फैसले के बाद कि टॉप लेवल पर जहां पर पावर लाई करती है वहां पर बहुत सीरियसली लिया गया है, और ये फैसले भी उसी का एक रद्द अमल है। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।